2021 इलेक्शन का साल होगा। इलेक्शन का साल होगा, सिलेक्शन के खात्मे का साल। नैब को अपोजिशन ने भुगत लिया, जुल्म सह लिया। अब हुकूमत की बारी है। अब इसको ऐसे ही रहने दे, कोई ऑर्डिनेंस नहीं आएगा। ये हुकूमत भी यही नैब की पार्टी में जाहिर है। मुझे सबसे पहले तो इस चीज़ का बड़ी खुशी भी है। मैं अल्लाह ताला के हजूर शुक्र भी अदा करती हूँ कि जिस तरह पूरी पार्लियामेंट्री पार्टी आज मियाँ साहब के बयानिए के साथ, मियाँ साहब के साथ, उनकी स्ट्रगल के साथ पाकिस्तान के लिए खड़ी है, ये शायद मुस्लिम लीग की तारीख में ये कभी नहीं हुआ। इसमें जुल्म के बावजूद, जबर के बावजूद, ज्यादतियों के बावजूद मुस्लिम लीग नून अल्हम्दुलिल्लाह मियाँ साहब की क़यादत में न सिर्फ कायम है बल्कि पहले से बढ़कर मियाँ साहब को सपोर्ट कर होगा। इंशाअल्लाह ताला इस्तीफे भी आएंगे और ये हुकूमत घर। और मियाँ साहब का पैगाम क्या था? मियाँ साहब का पैगाम क्या था? मियाँ साहब का पैगाम बेसिकली पार्लिमानी पार्टी के लिए यही था कि जो मियाँ साहब का बयानिया है वही पाकिस्तान की तरक्की का, पाकिस्तान की कामयाबी का बयानिया है। और इस नाअहल और नालायक हुकूमत की वजह से पाकिस्तान पे जो मुश्किलात आई हैं, 22 करोड़ अवाम के लिए जो मुश्किलात आई हैं, ये जो पार्लियामेंट्री पार्टी है बतौर 22 करोड़ अवाम के नुमाइंदा होने के लिए मियाँ साहब ने स्पेशल इंस्ट्रक्शंस दिए हैं कि पूरे ज़ोर और शोर के साथ इस हुकूमत की नाअहली, नालायकी और अवाम पे जो आने वाली मुश्किलात हैं उनको हाईलाइट करें। और वो लोगों को पता चलना चाहिए कि ये हुकूमत कितनी बड़ी मफरूजों पे बात नहीं। मैडम, पीडीएम जमातों के एक पेज पर ना होने में कितनी सदाकत है? जी, पीडीएम जमातों के एक पेज पर ना होने पर कितनी सदाकत है मैडम? हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश ये उन लोगों की ख्वाहिश तो हो सकती है जी मैडम, जो हर तरीका आजमा चुके हैं, लेकिन ना वो मुस्लिम लीग नून को तोड़ सके, ना पीडीएम को तोड़ सके, और दिन ब दिन अपनी नाकामी और नाअहली की वजह से नीचे जा रहे हैं। उनकी ख्वाहिश तो हो सकती है। तो इस बात पर जोर दे रहे हैं कि तहरीक अदम एतमाद सेनेट इंतखाबात की जाती राय ये है एक हमें भी करने देना कि जिन कुव्वतों को हम पॉलिटिक्स से और पॉलिटिकल मेडलिंग से बाहर निकालना चाहते हैं उनको इन्वॉल्व हमें फिर नहीं करना। मैडम, नैब ऑर्डिनेंस आ रहा है, उसमें नून लीग क्या साथ देगी? हुकूमत की जानिब से नैब ऑर्डिनेंस लाया जा रहा है। क्या ऑर्डिनेंस है पहले बताएं। नैब को अपोजिशन ने भुगत लिया, जुल्म सह लिया। अब हुकूमत की बारी है। अब इसको ऐसे ही रहने दे, कोई ऑर्डिनेंस नहीं आएगा। ये हुकूमत भी यही नैब सेनेट इंतखाबात इकट्ठे लड़े। जी, सेनेट इंतखाबात। उन्होंने कहा कि सेनेट इंतखाबात जब नहीं मैडम, ये बात कितने यार बंद कर देना सवाल कर रहे हो। इस हुकूमत की कोई इरादा नहीं है कायम रहने का। को इंशाअल्लाह ताला एनआरओ नहीं मिलेगा। पीपल्स पार्टी ने कहा कि नो कॉन्फिडेंस लाया जाए, तो इस तहरीक को आप कैसे देखती हैं? जब पीडीएम की अगली मीटिंग होगी उसमें हम बैठ के इस बात को डिस्कस करेंगे, क्योंकि मैं सुन रही थी बिलावल भुट्टो साहब ने कहा कि पीडीएम में रखूंगा इस बात को। तो जब वो रखेंगे तो हम इस चीज पे उनके साथ गुफ्तगू करेंगे। पीडीएम में कोई तकसीम देख रही है मैडम? पैगाम आज पार्लियामानी पार्टी को क्या देने जा रही है? मुझे मियाँ साहब इससे पहले जो एक वाज़ेह पैगाम दे चुके हैं, तो आज क्या पैगाम है पार्लियामानी पार्टी को? मियाँ साहब ने आज मुझे पैगाम दिया है, मैं जाके अभी दूंगी अंदर। मैडम, ये बताइएगा कि उन्होंने ये कहा जवाब कि हुकूमत जो है उसके आखिरी दिन है, और जिस तरह ये हुकूमत चल रही है, ये नालायकी और नाअहली जिसने पूरे मुल्क को अपनी लपेट में ले लिया। आपने देखा कि पीआईए में क्या हुआ, और अब जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो अपने जो लोग हैं उनको कह रही हैं कि आपने पीआईए पे ट्रैवल नहीं करना। पहले आपने पायलट्स के वो जो डिग्रीज के जरिए आपने लोगों को अपने पायलट्स को बदनाम किया। उसके बाद आपने नॉन पेमेंट की वजह से वो जो आपकी लीज थी, मलेशिया में आपका जहाज रुक गया। आप तो कहते थे हम सबस पासपोर्ट की इज्जत कराएंगे, सबस पासपोर्ट को आप कोई मानने को तैयार ही नहीं है। मैडम हुकूमत पार्क भेजने जा रही है। आप देखें, गवर्नेंस आप देखें, हर तरह से फेलियर है। तो ये गवर्नमेंट तो नहीं चल सकती। मैडम हुकूमत पार्क भेजने जा रही है। मैडम, ये बताइएगा, हुकूमत जो है मैडम हुकूमत जो है वो पार्क मैडम हुकूमत पार्क एक बात कर लेना, एक बात करिए। अगर कोई परफॉर्म नहीं कर पाई तो अनफॉर्चुनेटली अपोजिशन भी तो वो लोगों में अवेयरनेस नहीं कर पाई कि आप इकट्ठे होते। सेनेट के चेयरमैन पे अदम एतमाद पे आप हार गए। अभी नो कॉन्फिडेंस की बात कर रहे हैं, वोटों से एक करके आप सारे सवाल इकट्ठे पूछ रहे हैं। अवाम के अंदर अवेयरनेस ऑपोजिशन नहीं ला। अवाम के मैडम सामने देखिएगा, सामने इधर
عوام کے اندر اویئرنیس جو ہے وہ اس گورنمنٹ کی اپنی پرفارمنس لے کے آتی ہے اور پرفارمنس آپ کے سامنے ہے. ہر روز مہنگائی کا ایک نیا طوفان آتا ہے, مس گورننس کا ایک نیا طوفان آتا ہے. جو پاکستان کے 73 سالوں میں ناکامی نہیں ہوئی وہ ان 2.5 سال میں پاکستان کا جو تنزلی کا جو سفر ہے اس کے لیے کسی کو کوئی اویئرنیس ریز کرنے کی کوشش نہیں کوئی کر سکتا, کیونکہ ٹی وی پہ آپ جو روز دیکھتے ہیں جو کنٹرولڈ میڈیا, آپ آئی ایم شیور آپ لوگ اس چیز کو ریئلائز کرتے ہیں کہ کتنے پریشرز ہیں میڈیا کے اوپر. ٹی وی پہ آپ جو دکھاتے ہیں اور جو حالات گراؤنڈ پہ وہ اس کا کوئی کمپیریزن نہیں ہے. میڈیا پہ آپ جو مرضی دکھائیں, جو عوام کے گھروں کے حالات ہیں اصل حالات وہ ہیں, اس کے لیے کوئی اویئرنیس ریز کرنے کی ضرورت نہیں. عوام جس چیز سے, جس مصیبت سے, جس مشکل سے روز گزرتے ہیں, اصل اویئرنیس وہ ہے. اور جہاں تک آپ نے بات کی سینٹ کے الیکشنز کی کہ جو چیئرمین سینٹ کا الیکشن جو تھا وہ اسٹیل ہو گیا, تو وہ ایک آئسولیٹڈ واقعہ نہیں. اسی طرح 2018 کے الیکشن بھی اسٹیل ہوئے تھے. اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اپوزیشن کی ناکامی ہے تو آپ غلط سوچتے ہیں, کیونکہ یہ ان لوگوں کی ناکامی ہے جنہوں نے یہ کام نہ کرتے تو وہ آج اتنے ایکسپوز نہ کھڑے ہوتے. میڈم یہ بتائیں کہ حکومت سرکاری پراپرٹیز کو پارلیمنٹ سے استعفے نہیں دیے, تو یہ بات نہیں ہوئی. نہیں, استعفے ضرور دیں گے انشاءاللہ تعالی, اور اس پہ کنسنسس ہوگا. 11 پارٹیز ہیں, 10 پارٹیز ہیں, آبویسلی سب کی اپنی اپنی رائے ہوتی ہے. اور جس وقت پہ پی ڈی ایم یہ سمجھے گی کہ یہ وقت مناسب ہے استعفے دینے کا, ہم کسی کے کہنے میں آ کر یا کوئی پریشر میں آ کر کوئی کام نہیں کریں گے. سب بہت ایکسپیرینس پارٹیز ہیں پی ڈی ایم کے اندر, عقل مند لوگ ہیں, سیاست کے اتار چڑھاؤ کو سمجھنے والے لوگ ہیں. وہ جب یہ فیصلہ کریں گے کہ یہ مناسب وقت ہے اس پہ استعفے دینے ہیں تو استعفا بھی ہوگا انشاءاللہ, اور جلدی ہوگا, یہ دور نہیں ہے. اور لانگ مارچ بھی ہوگا, انشاءاللہ تعالیٰ. تو یہ اب چیزیں زیادہ حکومت جو ہے وہ قرض کی مد میں سرکاری پراپرٹی جو ہے وہ گروی رکھوا رہی ہے, اس پر آپ کیا کہیں گی؟ دیکھیں, اس حکومت سے اور کیا توقع کی جا سکتی ہے, جس حکومت نے پورے پاکستان کو, آپ کہتے ہیں نا کہ یہ ایک جنہوں نے مطلب ہر چیز اجاڑ دی, ایک ترقی کرتے ہوئے ملک کو نیچے لے آئے. اب یہ جو آپ نے بات کی ہے نا, تو یہ تو ایکسپیکٹیشن مجھے ان سے ہے, یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. ان کو نالائکی اور نااہلی کی پیک پہ ہیں یہ, اور پرفارمنس انہوں نے کی نہیں ہے. جس کو یہ دوسروں کو جو کہتے تھے کہ قرضے لے لیے, یہ کر لیے, تاریخی قرضوں کے انہوں نے انبار لگا دیے ہیں جو کبھی. بتا دوں, ایک منٹ, میں آپ کو ایک بات بتا دوں, یہ مسلم لیگ نون کے یا کسی کے بھی لوگوں سے جتنے بھی رابطے کریں, اب ان کو اپنی پڑ گئی ہے. اور مسلم لیگ نون ماشاءاللہ سیف ہے. مسلم لیگ نون کا ٹکٹ کے لیے سارا پاکستان اپلائی کرے گا, ان کے ٹکٹ کے لیے اب کوئی اپلائی نہیں کرے گا. اس لیے اب ان کو زیادہ توجہ اپنے اراکین پہ دینی چاہیے بجائے اس کے مسلم لیگ نون کے سامنے آج ساری تفصیل کھول دوں کہ یہ کس طرح اپوزیشن کی منتیں کر رہے ہیں اور کس طرح اپوزیشن نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ان کے ساتھ کوئی بات نہیں کرنی, تو آپ حیران ہو جائیں گے. آپ کے استعفے کے بارے میں انہوں نے بڑی اسپیکولیشنز کی ہیں اور میں نے ان کو یہ کہا